खुदावंद मसीह यस्सु के बाबरकत पुरजलाली और कुदरत वाले नाम में मेरे अजीज़ों में आपका भाई खुदा का खादम पास्टर तारिक लाल क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से कलाम खुदा को लिए हुए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और मेरे अजीज़ भाई मेरी बहन, आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है खौफ, डर, जिसको इंग्लिश में हम फियर कहते हैं। एक ऐसी हालत जिसमें इंसान एक कमज़ोरी को, मायूसी को, नाउमीदी को महसूस करता है। और बाइबल खुदा का कलाम हमें बयान करता है कि खौफ दो तरह का है। एक मटीरियल जिसमें पानी है, आग है, कोई जानवर है, और इंसान है जिसके लिए बाइबल के अंदर ज़बूर 29 उसकी 25 आयत के अंदर लिखा है, खुदावंद का इंसान का जो डर है वो एक फंदे की तरह है। इंसान का डर फंदा है, लेकिन जो कोई खुदावंद पर तवक्कुल करता है वो महफूज रहेगा। आज मेरे अजीज़ों, जब मैं इस बात पे गौर कर रहा था तो इसके अंदर सिंपल ये बताया गया कि जब इंसान का खौफ इंसान की ज़िंदगी के अंदर होता है तो ऐसे लगता है जैसे उसकी उम्र की मियाद जो है वो कम हो रही है। खौफ के अंदर वो अपनी ज़िंदगी का लुत्फ़ जो है वो खो बैठता है। वो खुशहाल, सेहतमंद और तवाना नज़र नहीं आता। वो खौफ के अंदर है। लेकिन खुदा का खौफ क्या है, जिसके लिए लिखा है ज़बूर 111 और उसकी 10वीं आयत के अंदर कि खुदावंद का खौफ दानाई का शुरू है, उसके मुताबिक अमल करने वाले दानिशमंद हैं। और इमसाल 10 बाब 27 आयत के अंदर लिखा है, खुदावंद का खौफ उम्र की दराजी है, लेकिन शरीरों की ज़िंदगी कोता कर दी जाएगी, कम कर दी जाएगी, क्योंकि वो शरीर हैं, वो खुदा से दूर हैं और शरारत के अंदर मगन हैं। मेरे अजीज़ों, इंसान जब इंसान के खौफ को अपने अंदर रखता है तो उसकी उम्र कम होती नज़र आती है, खुशी उसकी ज़िंदगी के अंदर से जाती नज़र आती है। लेकिन जो खुदावंद अपने खुदा के खौफ को अपनी ज़िंदगी में रखते हैं, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करते हैं, उसके अपने चाल चलन को खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक रखते हैं, यकीन जाने मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे अजीज़ों, वो ज़िंदगी खुशहाल है, बाबरकत है। खुदावंद यस्सु मसीह में एक कवी उम्मीद उनके अंदर बनी रहती है। और एक बड़ा तजर्बा खुदा के खादम का मैं आपको बताना चाहता हूँ। उसने एक ख्वाब देखी और उसमें उसने देखा कि जैसे एंड टाइम है, बिल्कुल आखिर है, और खुदा एक लाइन के अंदर खड़ा किया है और एक बहुत बड़ा हॉल है जिसके अंदर खुदा इंसान को भेज रहा है, क्योंकि उस हॉल के अंदर जजमेंट है। यहाँ तो वो हेल के अंदर जाएगा, दोज़ख के अंदर, या वो हमेशा की ज़िंदगी के अंदर। और उसमें उसने देखा कि वो लोग जिनका नाम ना लिया गया, तो वो चाहे एक लम्हे के लिए वो डे ऑफ जजमेंट में आए हुए हैं, और थोड़े से लम्हे के अंदर भी वो एकदम से अपने आप को आज़ाद महसूस करते हैं। वो ऐसे महसूस करते हैं कि हमारे पास ज़िंदगी बहुत ज़्यादा है। हालांकि वो लाइन के अंदर लगे हुए हैं, वो क्यू के अंदर लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी थोड़ी सी उस टाइम लिमिट को भी वो दुनियावी तौर पर बसर करते हैं। और जब नाम लिया जाता है, जिस शख्स को अंदर भेजा जाता है, वो मर्सी, रहम करता हुआ अंदर दुआ करता हुआ जाता है कि खुदा, अगर कहीं पर मुझसे कोई गलती हुई है तो मुझे माफ़ कर देना। सुने मेरी बहन, मेरे भाई, ये एक खुदा के खादम का तजर्बा, जो एक ख्वाब, एक रोया समझ ले जैसे उसने देखी, और वो आपको और मुझे ये सिखाना चाहता है कि ज़िंदगी का एक लम्हे का कोई पता नहीं है। 70 साल कलाम के अंदर लिखा है, अगर कुव्वत हो तो 80 साल। लेकिन मेरे अजीज़ भाई, मेरी बहन, याद रखें, ये ज़िंदगी
چند روزہ ہے، اور جب وہ عدالت کا دن آنا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ میں نے بیکار کے اندر اپنی زندگی کا وقت گزارا ہے، میں نے خدا سے دور رہ کر ایک بہت بڑی غلطی کی ہے، کاش مجھے دوبارہ موقع ملے، کاش میرا خدا مجھے ایک بار پھر سے کچھ زندگی کے سال ہفتے بڑھا دے میری زندگی کے اندر، تو میں وہ کچھ کر دکھاؤں جو شاید دنیا کے اندر بڑے بڑے اسکالرز نے نہیں کیا۔ لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ جس کا جتنا وقت خدا نے لکھا ہے وہ اتنا ہی وقت بسر کر کر اس دنیا سے جاتا ہے، کیونکہ یہ کلام خدا ہے۔ اس لیے میرے بھائی، میرے عزیزوں، میری پیاری بہنوں، خداوند یسوع مسیح کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھتے ہوئے خداوند میں مضبوط اور جلالی زندگی بسر کریں، اور اس طرح کی زندگی کہ آپ خدا کے خوف کے اندر رہیں، نہ کہ اس روز عدالت کے اندر اس ہیل کا خوف آپ کی زندگی کے اندر ہو، کسی طرح کا خوف آپ کی زندگی کے اندر ہو، وہ خوف جو آپ کو جیتے جی اس زمین پر آپ کو بہت زیادہ دکھ دے۔ اس دکھ سے بچنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ انسان کے خوف میں سے، ہر طرح کی ناگہانی آفت کے خوف سے، ہر طرح کی نا امیدی کے خوف سے، بیماری کے خوف سے، ہر طرح کے برے حالات کے خوف سے ایک خوف آپ کو بچا سکتا ہے، اور وہ خوف خداوندی ہے۔ خدا کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھیں، اور ہر طرح سے مسیح میں پائے جائیں، اس میں جڑ پکڑیں، مضبوط رہیں، برائی سے، گناہ سے، دوسروں سے نفرت کرنے میں، دوسروں کے خلاف بولنے میں، دوسروں کے تعلق سے برا سوچنے کے تعلق سے۔ میری پیاری بیٹی، میرے پیارے بیٹے، میری بہنوں، نوجوان بھائیوں، آئیں اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اور یسوع مسیح میں ایک بہتر زندگی کے مشتاق رہیں، اس میں پائے جائیں۔ خدا کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھیے میرے عزیزوں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ دنیا کی رنگ رلیاں، دنیا کی عیش و عشرت، دنیا کے حالات آپ کو بہت کچھ سکھا دیں گے، لیکن یاد رکھیں خدا کا خوف ہمیشہ کی زندگی کے اندر آپ کو لے کر جائے گا۔ اس لیے دعا ہے، خوف خدا میں رہ کر، یسوع مسیح میں رہ کر بھرپور زندگی بسر کریں اور اسی میں پائے جائیں۔ خدا کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھیں، کسی کا خوف آپ کی زندگی کے اندر نہیں ہوگا۔ سو خدا آپ سب کو برکت دے۔ اگر آپ کی کوئی درخواست ہے، آپ اپنے ہدیہ جات کے وسیلہ سے خدا کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، آپ میرا چرچ جوائن کرنا چاہتے ہیں جو ہنری کے گلبرگ 3 میں نصیر آباد سٹاپ مین فیروزپور نیر گلاب دیوی ہاسپٹل ہے، آپ ضرور مجھ سے میرے نمبر 00923004748298 آپ اس پر رابطہ کریں۔ ہم آپ کی پریئر ریکویسٹ کو، دعائیہ درخواستوں کو سننے کے لیے اور دعا کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔